नवाए ज़िया के साथ प्रोफेसर ज़िया। सोशल कॉन्ट्रैक्ट की थ्योरी ने पॉलिटिकल फिलॉसफी के लिहाज से जो एक तब्दीली का अमल पैदा किया, वो हुक्मरान के इख्तियारात फ़र्द और हुक्मरान का बामी तल्लक या रियासत के अगराज़ व मकासद के हवाले से है। देखिए, इस सोशल कॉन्ट्रैक्ट थ्योरी के अंदर जो तीन मुफक्किरीन हैं, यानी कि हॉब्स, लॉक, और उनमें सबसे ज़्यादा जो है वो जदीद नज़रियात से हम आहंगी पैदा करने वाला जो मुफक्कर है वो सोशल कॉन्ट्रैक्ट थ्योरी के लिहाज से डैट इज़ रूसो। तो हमें रूसो का जो एरा है डैट इज़ फ्रॉम द 1712 और 1778। तो इस तरह 1712 से 1778 का जो एरा है वो रूसो का जो है वो एरा है। तस्वर होता है 1718 में पैदा हुए और 1778 तक वो अपने जो सोच और फिक्र के जाविये जो है वो दुनिया के सामने रख कर जो है वो दुनिया से चले गए। लेकिन मैंने कहा कि इसकी जो बुनियादी जो रूसो का जो कॉन्सेप्ट है वो इज आल्सो आज द सोशल कॉन्ट्रैक्ट थ्योरी, जिसको हॉब्स ने भी दिया, जिसने लॉक ने भी दिया। लेकिन ये रूसो के जो तस्वर है इसको समझने के लिए हमें जो है वो अगरचे मैंने कहा कि पहलू वही है जो सोशल कॉन्ट्रैक्ट की थ्योरी होता है, क्योंकि तीनों मुफक्किरीन रियासत के क़याम को एक मुआहदे की शक्ल की सूरत के अंदर जो है वो तश्कील देते हुए नज़र आते हैं। लेकिन जो स्टेजेस हैं उनके नौइयत से मुतल्लिक़, उनके हायत से मुतल्लिक़ और मुआहदे से मुतल्लिक़ जो तस्वुरात है उनके लिहाज से तीनों मुफक्किरीन जो है वो मुख्तलिफ आरा रखते हैं। उनमें सबसे पहले अगर हम देखें सोशल कॉन्ट्रैक्ट थ्योरी के लिहाज से स्टेट ऑफ नेचर का जो तस्वर है रूसो का, वो हमें खौफ से मुख्तलिफ लेकिन लॉक से ममासलत के साथ नज़र आता है। और अगर ये कहा है कि दोनों की सोच और फिक्र जो है वो स्टेट ऑफ नेचर के लिहाज से यकसा है तो भी गलत ना होगा, क्योंकि रूसो के नज़दीक भी इंसान जो है वो बाई नेचर जो है वो एक खूबियों का मालिक है, वो एक अच्छाई का तस्वर रखता है, वो नेक दिल, रहम दिल और बाहमी जो रवाबत है उसको मुस्तहकम बनाकर जो अमन की सूरत हाल को जो है वो कायम करने का हमेशा ख्वाह रहता है। तो इसे कहते हैं वो स्टेट ऑफ नेचर जब थी तो ये तमाम कैफियतें जो हैं वो वहाँ पर भी पाई जाती थी, और इस स्टेट ऑफ नेचर एक आइडियल इरा था। लेकिन वो आइडियल इरा जो स्टेट ऑफ नेचर जो इंसान अपनी जिबिल्लत के तहत जिसके तहत ज़िंदगी बसर करता था वो कायम ना रह सका, और उसकी बुनियादी वजह जो रूसो के नज़दीक है वो यह है कि वक़्त गुजरने के साथ साथ जो है वो कुछ इंसानी जिबिल्लतों के अंदर जो वो ऐसी कैरेक्टरिस्टिक पैदा होगी जिन्होंने उन्हें बाहे मुतसादम कर दिया, जिसमें सबसे अहम जो फैक्टर था वो अपनी मलकियत का तस्वर था, और मलकियत में इजाफे का तस्वर है, और ये ह्यूमन इंस्टिंक्ट बन गया प्रॉपर्टी का जो असूल है। और जब प्रॉपर्टी इंस्टिंक्ट बन गई तो फिर इसके साथ दूसरे पहलू भी उजागर होते चले गए कि अपनी प्रॉपर्टी के अंदर जो है वो इजाफा किया जाए या अपनी एसेट के अंदर इजाफा किया, और इसको करने के लिए नागुज़ीर था कि आप दूसरों का इस्तेसाल करें या अपने मफादात को नशोनुमा देने के लिए दूसरों के मफादात को नुकसान पहुँचाएं। इस तरह एक लड़ाई का जो तस्वर है वो प्रॉपर्टी ने तश्कील दिया, और ये वक्त गुजरने के साथ साथ जो है वो स्टेट ऑफ नेचर के अंदर जो हर फर्ज जब इस सोच और फिक्र के तहत गालिब आने लगा तो फिर अमन अमान का क़याम जो है वो मुश्किल से, और इस्तेसाल की जो नौइयत है वो बढ़ती चली गई, और बिलाखिर लोगों ने इस स्टेट ऑफ नेचर के जो हालात वाक़यात से तंग आकर उन्होंने आपस में एक मुआहिदा कर लिया, और मुआहिदा के नतीजे के अंदर ये तय पा गया कि एक हुक्मरान जो है वो मुल्क के अंदर बनाया जाएगा जो एक आबादी के ऐसा लोगों ने अपने हकूक जो है वो एक हुक्मरान को दे दिए। लेकिन यहाँ पर जो इसको मुनफरद मुकाम देता है वो मुनफरद मुकाम यह है कि जब ये मुआहिदा किया गया हुक्मरान के साथ तो उसको साथ ये वाज़ेह जो है वो कह दिया गया कि वो अपने इख्तियारात का इस्तेमाल जो है वो विद द कंसेंट ऑफ द पीपल करेगा। वो उसका नज़्म नस्क चलाने के जो उसके इख्तियारात हैं वो उसके अपने ओनरशिप के तहत नहीं है, बल्कि द रियल ओनरशिप बिलोंग टू द पीपल्स, जबकि वो इसे एक जो है वो एक डिफेक्टो जो है वो एक सॉवरन के तौर पर जो है इस्तेमाल करेगा। इस तरह उसकी जो फिलॉसफी है उसके अंदर जो है वो हमें एक पॉपुलर सॉवरेंटी का जो तस्वर, अगर हम इस सोशल कॉन्ट्रैक्ट के इस तस्वर को हम जाकर देखें तो इसके बुनियादी तस्वुरात के अंदर जो खामियां हमें नज़र आती है वो तो वही हैं जो हॉब्स के अंदर, लॉ के अंदर कोई हिस्टोरिकल इस इवेंट का कोई हमें जिक्र नहीं मिलता कि कहाँ सोशल कॉन्ट्रैक्ट किया गया, या इसके अंदर जो मुआहिदा किया गया उसके अंदर तमाम इख्तियार जो है वो बादशाह को सौंप दिए गए, नहीं बादशाह ने तमाम इख्तियार लोगों को सरेंडर कर दिए, उसकी वजह क्या बनी। तो इसे कहते हैं बहुत सारे इतराज़ा जो है उसके किए जाते हैं। फिर यहाँ पर सबसे बड़ा इतराज़ किया जाता है जो तमाम सोशल कॉन्ट्रैक्ट थ्योरी के पेश करने वालों किया जाता है कि वो एक हुकूमत का तस्वर तो कायम करते हैं कि लोग इकट्ठे होने अपना कुरान बना लें, लेकिन रियासत इज ए डिफरेंट एंटिटी। जैसा पोलिटिकल साइंस का तालब इल्म जो है वो हुकूमत और रियासत के दरमियान जो फ़र्क कायम करता है वो हमें यहाँ पर इनके सोच और फिक्र के अंदर नजर भर कर जो जदीद जमहूरी तस्वर है उसकी बुनियाद रखने वाला जो है वो सोशल कॉन्ट्रैक्ट थ्योरी का जो तस्वर है वो रूसो ने ही दिया। अगर यहाँ पर उसके तस्वर का हम जायज़ा लेना चाहते हैं तो जो सोशल कॉन्ट्रैक्ट थ्योरी का तस्वर उसकी बुनियाद बना दरअसल वो एक तस्वर रखता था द मैन इज़ बोर्न टू फ्री,
کہ انسان جو ہے وہ پیدا ہی جو ہے وہ آزاد ہوتا ہے، لیکن اسے پھر وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ جب وہ قوانین کی زنجیروں میں جکڑ جائے، غلامی کا تصور دیا جاتا ہے۔ تو بنیادی طور پر چونکہ اس کی سوچ اور فکر یہ تھا کہ انسان جو ہے وہ آزاد ہے اور قانون اس کو پابندیوں کی زنجیروں میں جکڑ دیتا ہے، اور جس سے اس کی آزادی ختم ہو جاتی ہے۔ اس لیے اس نے وہ جو تصور سوشل کانٹریکٹ کا دیا، اس کے تحت لوگوں کو جو ہے وہ ایک طاقتور حکمران کے تصور جو ہے اسے کے ساتھ قائم کیا۔ پھر یہاں پر جا کر جو وہ ملک کا نظم و نسق چلانے کے لحاظ سے بھی تصور دیتا ہے، دیٹ از کالڈ دا جنرل ول کانسیپٹ۔ تو اس کی سوچ اور فکر کے مطابق یہ ہے کہ ملک کا نظم و نسق چلانا جائے، کسی حکمران کی سوچ اور فکر کا معائنہ دار نہیں ہوتا، یا چند لوگوں کی سوچ اور فکر جو ان کی ایکچوئل انٹرسٹ کی عکاسی کرتے ہیں وہ نہیں ہے، بلکہ جو ملک کا نظم و نسق چلایا جانا چاہیے یا چلایا جانا ہونا چاہیے، وہ اس کی وہ اصول ہے جس کو وہ جنرل ول کا نام دیتا ہے، یعنی کہ وہ رائے کہ جس پر لوگوں کی جو ہے وہ ایک اتفاق پیدا ہو، اس رائے کا جو محرک ہے وہ اجتماعی مفادات کے تحفظ و فروغ کا قرار دیا جانا۔ اور پھر اس کا کہتا ہے وہ ایک بنیادی تصور جو ساورنٹی کے لحاظ سے دیا جاتا ہے کہ پہلے جو مفکر تھے، ہابز ہو گئے یا لاک، انہوں نے بنیادی طور پر ایک لیگل کانسیپٹ آف دا ساورنٹی دیا، جس کے اندر جو ہے وہ ساورنٹی جو ہے ایک ایسا اختیار ہے جو کسی ایک قوت کے پاس ہوتا ہے، جو اپنے اختیارات کے استعمال کے لحاظ سے کسی کے سامنے جواب نہیں ہوتا۔ لیکن پہلی مرتبہ جو ہے وہ اس کانسیپٹ کو، جو لیگل کانسیپٹ ہے، اس کو ایک پاپولر ساورنٹی کے کانسیپٹ کے اندر جو تبدیل کیا، وہ روسو کا تصور ہے کہ جس نے کہا کہ تمام اختیارات کا سرچشمہ جو ہے وہ عوام ہوتے ہیں۔ تو اس طرح جدید جو ہمیں کائنڈز نظر آتی ہیں ساورنٹی کی، جس کے اندر ایک ون آف دا کائنڈ جو ہے وہ پاپولر ساورنٹی کا تصور ہے، تو یہ ہمیں اس کی بنیاد جو ہے وہ ہمیں روسو کے سوچ اور فکر کے اندر نظر آتی ہے۔ تو پھر یہاں پر جا کر جو ایک اور بنیادی تصور ہے اس کے اختیارات کے اندر جا کر وہ ہمیں ایک ایسے نظام کی طرف تشکیل دیتا ہوا نظر آتا ہے کہ جہاں پر جو ہے وہ انڈیویجولی جو ہے وہ مفادات کا جو تحفظ ہے وہ ریاست کے اغراض و مقاصد کا ایک لازمی جز سمجھا جاتا ہے۔ تو اسے کہتے ہیں یہاں پر ہمیں جدید جو تصورات ہیں اس کے اندر جو بنیادی جمہوریت کا تصور کا جو بنیاد ہے وہ اسے کہا جاتا ہے کہ فرینچ ریولیوشن کی بنیاد بھی دراصل روسو کے سوچ اور فکر نے رکھی، جب بادشاہت کا خاتمہ ہوا اور پھر اس کے اندر جو ہے وہ ایک تصور آیا کہ تمام اختیارات کا سرچشمہ جو ہے وہ عوام ہوتے ہیں۔ تو اس سے کہتے ہیں کہ اگرچہ جو روسو کا تصور ہے کہ انسان پیدا آزاد ہوا ہے لہٰذا اسے قانون کی زنجیروں سے آزاد کر دینا چاہیے، یہ ایک ایسا تصور ہے جو ایک انارکی کا تصور پیدا کرتا ہے۔ جدید جمہوری ریاستوں کے اندر بھی جو ریاست ہے وہ قانون کی طاقت تو رکھتی ہے، قانون کے ذریعے لوگوں کے معاملات کو مربوط بناتی ہے، لیکن اس سوچ اور فکر کے تحت جو اس نے دیا کہ مین بورن ٹو فری، تو میں وہ تصور جب وہ پولیٹیکل سائنس کے طالب علموں کے لیے ایبسلیوٹ ٹرم کے لحاظ سے تو ایکسیپٹیبل نہیں ہے، لیکن چونکہ اس سوچ اور فکر نے ہمیں جدید جمہوری تصور کے تحت ایک پاپولر ساورنٹی کا بھی تصور دیا، تو اس سے کہا جا سکتا ہے کہ اس کی سوچ اور فکر کا جو الٹیمیٹ زاویہ تھا وہ لوگوں کو اہمیت دینا تھا، اور اسے جدید جمہوری جو نظام ہے اس کی بنیاد رکھنے والا مفکر جو ہے وہ روسو کو قرار دیا جاتا ہے۔ تھینک یو ویری مچ۔